मसीह यस्सु के कादर अजीम नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं आप सबको हमारे हर रोज़ की बाइबल रीडिंग के प्रोग्राम में खुश आमदीद कहती हूँ। मेरे अजीज़ों, कल हमने खुदावंद के कलाम में से गिनती की किताब उसके 6 बाब की बाइबल रीडिंग को मुकम्मल किया था और आज हम अपनी बाइबल रीडिंग को आगे बढ़ाते हुए खुदावंद के कलाम में से गिनती की किताब उसका 7वां बाब और उसकी पहली आयत से लेकर 11वीं आयत तक खुदावंद के कलाम को पढ़ेंगे। और इससे पहले मैं खुदावंद के कलाम को पढ़ना शुरू करूं, आप सबसे गुजारिश करती हूं, आप जितने मेरे साथ ऑनलाइन आ चुके हैं ज़रूर इस वीडियो को अपनी वॉल पर और दूसरे ग्रुप्स में शेयर करें ताकि मज़ीद लोग हमें खुदावंद का कलाम सुनने के लिए ज्वाइन कर सकें। सो मेरे साथ आज ज़रूर आप सब सुबह सवेरे अपनी बाइबल मुकद्दस को खोलें और निकालें गिनती की किताब उसका 7वां बाब और उसकी पहली आयत से यूं लिखा है, और जिस दिन मूसा मस्कन के खड़ा करने से फारिग हुआ और उसको और उसके सब सामान को मसा और मुकद्दस किया और मज़बा और उसके सब ज़रूफ को भी मसा और मुकद्दस किया, तो इस्राएली रईस जो अपने अबाई खानदानों के सरदार और कबीलों के रईस और शुमार किए हुओं के ऊपर मुकर्रर थे, नजराना लाए। वो अपना हदिया 6 पर्दादार गाड़ियां और 12 बैल खुदावंद के हजूर लाए। 2 रईसों की तरफ से एक एक गाड़ी और हर रईस की तरफ से एक बैल था। इनको उन्होंने मस्कन के सामने हाजिर किया। तब खुदावंद ने मूसा से कहा कि तू इनको उनसे ले ताकि वो खैमा इज्तमा के काम में आए, और तू लावियों में हर शख्स की खिदमत के मुताबिक उनको तकसीम कर दे। सो मूसा ने वो गाड़ियां और बैल लेकर उनको लावियों को दे दिया। बनी जरसूम को उसने उनकी खिदमत के लिहाज से 2 गाड़ियां और 4 बैल दिए, और 4 गाड़ियां और 8 बैल उसने बनी मरारी को उनकी खिदमत के लिहाज से हारून काहिन के बेटे इत्मर के मुताहद करके दिए। लेकिन बनी कहात को उसने कोई गाड़ी नहीं दी, क्योंकि उनके जिम्मा मकदिस की खिदमत थी, वो उसे अपने कंधों पर उठाते थे। और जिस दिन मज़बा मसा किया गया उस दिन वो रईस उसकी तकदीस के लिए हदिये लाए, और अपने हदियों को वो रईस मज़बा के आगे ले जाने लगे। तब खुदावंद ने मूसा से कहा कि मज़बा की तकदीस के लिए एक एक रईस एक एक दिन अपना हदिया गुजराने। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो मेरे अजीजों, खुदावंद के कलाम में से गिनती की किताब उसका 7वां बाब और उसकी पहली आयत से लेकर 11वीं आयत तक खुदावंद के कलाम को हमने पढ़ा है। इससे पहले कल जब हमने 6 बाब की बाइबल रीडिंग को मुकम्मल किया था तो हमने काहिनी बरकत के ताल्लुक से देखा था कि खुदा ने अपने काहिन को जो है काहिन हारून काहिन और उसके बेटों को किस तरह की दुआ सिखाई थी कि वो क्यों और कैसे दुआ जो है बनी इसराइल को दिया करें। सो हमने बड़ी खूबसूरती से उस दुआ के बारे में सीखा था। आज जब हमने 7वें बाब की बाइबल रीडिंग की है तो 7वें बाब की टोटल जो आयात हैं हमारे पास, ये पहली आयत से लेकर इस चैप्टर की टोटल जो आयात हैं 89 वर्सेस हैं। सो हमने इसकी आज सिर्फ पहली 11 आयात पढ़ी हैं और एक्सप्लेन करने वाला जो है इनमें सिर्फ यहीं पर है। आगे चलकर जब हम कल देखेंगे तो कल जो है वो इन्हीं रसूमात को आगे पूरा करते हुए देखेंगे जिनका खुदा ने हुक्म दिया। 11वीं आयत को हम आखिर में डिस्कस भी करेंगे। तो कल जो है हमारे पास बहुत ज्यादा तफसील के साथ एक्सप्लेनेशन नहीं होगी, लेकिन रीडिंग जो है वो ज्यादा होगी। आप जरूर कल भी आइएगा, रीडिंग को मिस ना कीजिएगा। आज के चैप्टर की तरफ जब हम गौर करते हैं इसकी पहली आयत में लिखा है, और जिस दिन मूसा मस्कन के खड़ा करने से फारिग हुआ और उसको और उसके सब सामान को मसा और मुकद्दस किया, और मज़बा और उसके सब ज़रूफ को भी मसा और मुकद्दस किया। यहाँ पर मेरे अजीजों इसकी पहली आयत में जो है वो दिन का जिक्र किया गया है कि जिस दिन मूसा जो है वो मस्कन को खड़ा करने से फारिग हुआ। अब किस मस्कन की बात हो रही है? ये खैमा की बात हो रही है, खैमा इज्तिमा की बात हो रही है, और ये वही खैमा है जिसको खड़ा करने के लिए और जिसको बड़ी तरतीब के साथ खूबसूरती के साथ बनाने के लिए खुदा ने अपने बंदा मूसा को कोए सिय्योन की पहाड़ी पर बुलाकर 40 दिन और 40 रात खुदा ने उससे बातें की थी, और बड़ी तरतीब के साथ खूबसूरती के साथ खुदा ने मूसा को समझाया था और कहा था जो कुछ मैंने कहा है सेम बिल्कुल वैसे ही मेरी बताई हुई तरतीब और मेरी दिखाई हुई चीजों के मुताबिक वैसा ही सारा काम करना। और हमने सीखा है पहले पास्ट में कि मूसा जो है वो 40 दिन और 40 रात के बाद
जब कोई सीना की पहाड़ी से वापस लौटता है तो बनी इसराइलियों ने बछड़ा बनाकर जो है उसकी पूजा शुरू कर दी होती है, उसकी आगे कुर्बानियां चढ़ाना शुरू कर दी होती हैं। तो उसकी वजह से मूसा का गजब जो है वो भड़कता है और वो लोहे जो 10 अहकाम जिनके ऊपर खुदावन ने लिखे थे, मूसा उनको तोड़ देता है। और उसके बाद हमने देखा कि फिर से खुदा दोबारा मूसा को जो है 40 दिन और 40 रात फिर से कोई सीना पर बुलाता है। तो अगर पहले अरसे को और दूसरे अरसे को हम काउंट करें तो ये 80 दिन और 80 रात का अरसा बन जाता है, जिसमें खुदा ने अपने बंदा मूसा को बड़ी तरतीब के साथ, बड़ी खूबसूरती के साथ बताया और सिखाया कि खैमा इज्तिमा किस तरह से बनना चाहिए, कैसा बनना चाहिए, उसमें क्या क्या रखना है, क्या क्या नहीं रखना, जो रखना है वो कैसा होगा। सारी तरतीब खुदा ने खुद मूसा को बताई थी। और फिर दिन भी खुदा ने मूसा को बताया था कि कौन से दिन इस खैमा को जो है वो खड़ा किया जाए। हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, साल के पहले दिन खुदा ने इस खैमा को खड़े करने का जो है वो हुक्म दिया था। तो साल के पहले दिन जब ये खैमा खड़ा हुआ तो हम देखते हैं यहाँ पर लिखा है कि जिस दिन मूसा मस्कन के खड़े करने से फारिग हुआ, यानी कि मस्कन जो खैमा बनाया गया था, जब उसको खड़ा कर दिया खुदा के हुक्म के मुताबिक, तो उसके फारिग होने के बाद जो है लिखा है और उसको और उसके सब सामान को जो है वो मसा भी किया। खुदा ने कहा था जब खैमा खड़ा किया जाएगा तो जिस उसमें जितना सामान होगा, जितने लोग उसमें काम किया करेंगे, एक एक चीज, एक एक शख्स जो है उसको मसा किया जाएगा, उसको मुकद्दस किया जाएगा। और खुदा ने ऐलान ये किया था कि जो मेरे लिए मुकद्दस ठहरा दिया जाएगा, जो चीज मेरे लिए पाक कर दी जाएगी, वो सिर्फ मेरी होगी, उस पर सिर्फ मेरा इख्तियार है और किसी का इख्तियार कोई नहीं। याद रखे, खुदा जो गयूर खुदा कहलाता है वो शिर्क पसंद नहीं करता। खुदा की गैरत बिल्कुल ऐसे ही है जैसी एक मर्द की गैरत अपनी बीवी के लिए होती है। मर्द कभी भी जो है वो शिर्क बर्दाश्त नहीं करता। कोई भी मर्द नहीं चाहता कि मेरी बीवी मेरे होते हुए किसी और के साथ अपनी खुशियां मनाए, खुशियां बांटे या बिल्कुल वैसा रिलेशन रखे जैसा उसको मेरे साथ रखना रवा है। तो जब हम मर्द की गैरत की बात करते हैं और खुदा की गैरत की बात करते हैं तो याद रखें, मर्द के अंदर ये जो क्वालिटी है ये खुदा ही वाली क्वालिटी है, लेकिन खुदा जो है वो मर्द से भी ज्यादा गैरत रखता है। मर्द तो फिर भी मर्द है, खुदा जो है वो आसमान और जमीन को बनाने वाला, मेरा और आपका, हमारा खालिक भी है और हमारा मालिक भी है। इसी तरह मर्द अपनी बीवी के लिए गैरत रखता है और खुदा जो है अपने लोगों के लिए, अपनी कलीसिया के लिए, अपनी कौम की गैरत रखता है। तो खुदा ने कहा कि मेरी कौम जब मेरी है तो वो सिर्फ मेरी है, मेरी कौम पर किसी और का जो है वो कोई इख्तियार नहीं। आज अगर मैं और आप अपने माशरे में इज्जतदार मर्दों को देखें तो वो भी अपनी बीवियों को ऐसे ही डील करते और कहते हैं कि जो मेरी बीवी है वो सिर्फ मेरी है, उसके ऊपर और किसी का कोई इख्तियार नहीं। मेरी बीवी जो है वो मेरी मर्जी से चलेगी, मेरी पसंद से चलेगी। और कई जो गैरतमंद मर्द होते हैं वो दूसरों को इजाजत भी नहीं देते कि मियाँ बीवी के रिश्ते में, उनके रिलेशन में, उनकी मैरिटल लाइफ में जो है वो इंटरफेयर कर सकें या उनको मशवरे दे सकें कि अपनी बीवी को ये ना दिला, अपनी बीवी को यहाँ ना लेकर जाए, यहाँ ना कर। गैरतमंद मर्द जो होते हैं वो कहते हैं कि मैं खुद अपनी बीवी का सरबराह हूँ, मैं उसका शौहर हूँ, मैं उसका सब कुछ हूँ, उसकी जिंदगी से रिलेटेड जो कुछ है मैं अपनी मर्जी से उसको डिसाइड करूंगा, अपनी मर्जी से मैं अपने घर के फैसले करूंगा। ये गैरतमंद मर्द का जो है वो किरदार है। तो जब खुदा के किरदार की बात करते हैं तो खुदा कहता है मैं अपनी कौम को अपनी मर्जी से लेकर चलूंगा, उसमें और किसी खुदा का भी इंटरफेयर नहीं होगा और किसी कौम का, कबीले का और किसी दूसरे तीसरे मजहब का भी कोई इंटरफेयर नहीं होगा। खुदा कहता है मेरी कौम मेरी है, मेरे मुकद्दस किए हुए लोग सिर्फ मेरे हैं और उन पर सिर्फ मेरा इख्तियार है और किसी का कोई इख्तियार नहीं। और इसीलिए खुदा ने खैमा में इस्तेमाल होने वाली जितनी चीजों को मुकद्दस करने का हुक्म दिया था, यहाँ तक कि वो तेल जिसके साथ मुकद्दस की जाएंगी चीजें, खुदा ने कहा था उस तेल की नकल भी ना बनाई जाए। ऐसा ना हो कि वो तेल जो है उसकी रेसिपी दूसरों को बता दी जाए और दूसरे उसी रेसिपी पर अमल करके अपने घर के फायदों के लिए उस तेल को बनाते फिरे। खुदा ने कहा था अगर कोई ऐसा काम करेगा तो जरूर वो जान से मार दिया जाए, क्योंकि उसने मेरे हुक्म को तोड़ा है, उसने मेरे जैसी चीज को अपना बनाने का जो है वो इख्तियार करने की कोशिश की है। तो खुदा कहता है जो मेरी चीज है वो सिर्फ मेरी है, जो मेरे लिए मसा किया गया है वो सिर्फ मेरे लिए मसा किया गया है। ना तो उसको कोई सताए, ना उसको कोई ठुकराए, ना उसे कोई तंग करे, परेशान करे, बल्कि खुदा कहता है जैसी इज्जत मेरी करते हैं वैसे ही मेरे मसा किए हुए शख्स की, बंदे की, इंसान की, हस्ती की
सेम टू सेम वैसी ही इज्जत करनी चाहिए। इसीलिए जब हम अपने दरमियान खुदा का कलाम पेश करने वाले खादमों की इज्जत करते हैं तो याद रखें खुदा की नज़र में वही इज्जत जो है वो हम खुदा की इज्जत करते हैं। और अगर कभी हम खुदा का कलाम पहुंचाने वालों की, खुदा के कलाम की खिदमत करने वालों की इंसल्ट करते हैं तो खुदा की नज़र में हम खुदा ही की इंसल्ट करते हैं। सो हमें बड़ा ध्यान से सोच समझ कर गौर से अपनी ज़िंदगी में चलने की ज़रूरत है। सो यहाँ पर जब मुकद्दस और मसा खैमा की चीज़ों को कर दिए जाने के बाद जो है मज़बा खड़ा हो जाता है तो लिखा है, बड़ी खूबसूरती के साथ पेश किया गया है उस दिन के मंजिर को कि इसके मसा किए जाने के बाद, इसके खड़ा किए जाने के बाद होता क्या है। दूसरी आयत में लिखा है, तो इस्राएली रईस यानी कि जो बड़े अमीर तरीन लोग हुआ करते थे बनी इसराइल में, लिखा है आगे, जो अपने आबाई खानदानों में अपने बाप दादा के खानदानों के सरदार और कबीलों के रईस और शुमार किए हुओं के ऊपर मुकर्रर थे, नजराना लाए। ये शुमार किए वही लोग हैं जो मर्दमशुमारी करके गिने गए लोग थे, शुमार किए गए थे, और रईसों को उन पर इख्तियार दिया गया था कि रईस जो हैं उनकी आगे से देखभाल करेंगे, उन पर हुक्मरान होंगे। जैसे आज हमारे मोहल्ले में काउंसलर होता है और काउंसलर की जिम्मेदारी होती है कि मोहल्ले में देखना है कि हमारे एरिया में किसकी क्या जरूरत है, किसकी क्या परेशानी है और उसको डील करना है। तो यहाँ पर रईस जो है ये बिल्कुल ऐसे ही हुआ करते थे। तो रईस जो है यहाँ पर खुदा के लिए जब खुदा का खैमा खड़ा कर दिया जाता है, उसको मुकद्दस करके पाक करके मसा कर दिया जाता है, तो अब वो खुदा की हजूरी में जो है वो नजराने लेकर आते हैं। जैसे आज मैं और आप, हमारे घरों में कोई खुशी आती है, कोई दुख होता है, कुछ भी हो, हमें सिर्फ खुशी में खुदा को नहीं देना चाहिए, हमें खुशी दुख हर तरह के मामलात में, आम नॉर्मल लाइफ में भी खुदा को देने से कभी भी बाज नहीं रहना चाहिए। हम जितना खुदा को देते हैं खुदा से उतनी ही हम बरकत भी हासिल करते हैं, और सिर्फ बरकत के लालच के लिए कभी ना खुदा को दें। जैसे हम दुआ करते हैं तो अपनी बरकत और दूसरों की नजात के लिए करते हैं, इसी तरह जब हम खुदा की हजूरी में हदिये का, नजराने का कोई बीज बोते हैं तो वो सिर्फ हम अपनी बरकत के लालच से ना बोएं। एक तो हमें पता होना चाहिए हमने खुदा को दिया है, और अगर खुदा को दिया है तो वो खुदा के काम में जो है वो सर्फ होगा। उससे जब खुदा के काम को आगे बढ़ाया जाएगा, चर्च का काम आगे बढ़ेगा, मिनिस्ट्री का काम आगे बढ़ेगा, तो वो काम बढ़ेगा तो रूहों की नजात का काम होगा। और रूहों की नजात का काम जो है वो कोई मामूली बात नहीं, क्योंकि जब रूहों की नजात होती है तो हम किसी को मौत से निकालकर हमेशा की जिंदगी में, अब्दी जिंदगी में, इटर्नल लाइफ जिसे कहा जाता है इंग्लिश में, उसमें दाखिल कर देते हैं। तो किसी को इटर्नल लाइफ ग्रांट कर देना, किसी को हमेशा की जिंदगी दे देना जो है ये कोई मामूली बात नहीं। और मेरे और आपके, हमारे खुदावन यीशु ने ये इख्तियार मुझे और आपको, हम सभी को दिया है जो मसीह में अपनी जिंदगी गुजारते हैं, कि हमने दूसरे लोगों को, दुनियादार लोगों को मौत से निकालकर हमेशा की जिंदगी में दाखिल करना है। सो हमारे हदियाजात जो है वो हमारे खादिम की जरूरतों को पूरा करने के लिए, चर्च की जरूरतों को पूरा करने के लिए, और रूहों की नजात के लिए जो काम होना होता है उन चीजों को पूरा करने के लिए हमारे हदियाजात जो है इन सारी चीजों के लिए इस्तेमाल होते हैं। इसीलिए हम खुशी में हो, दुख में हो, या आम नॉर्मल रूटीन लाइफ की बात करें, अपनी जिंदगी के सारे मरहलों में हमें खुदा को देते रहना चाहिए। कभी भी अपना हाथ खुदा को देने के लिए ना रोके, ना कम करे। सो यहाँ पर रईसों ने ऐसा ही किया, ये हदिये नजराने खुदा की हजूरी में लाए। अब खुदा के घर में जो है वो सारे फैसले जो है वो रास्ती के साथ होते हैं, आज की तरह नहीं, आज की दुनिया में नहीं कि किसी को आपने बहुत पैसा दे दिया और उसने आधा तो अपने अकाउंट में डाला, आधा चर्च को बता दिया कि इतना डोनेशन आया है, यहाँ यहाँ इस्तेमाल कर लिया जाए। खुदा ने जब खैमा बनाया और खैमा में काहिन को मुकर्रर किया तो सारे फैसले जो हैं खुदा ने खुद किए थे, सारे हुक्म जो है खुदा के माने गए थे, किसी इंसान की हुक्मरानी वहां पर नहीं चली थी। काहिन ने जो कुछ किया खुदा के कहने पर किया, मूसा ने जो कुछ किया खुदा के कहने पे किया, हारून के बेटों ने जो कुछ किया खुदा के कहने पे किया, जिन्होंने खुदा के कहने पर नहीं किया था वो मारे गए थे, मार दिए गए थे, खत्म कर दिए गए थे। तो यहाँ पर जितने काम हुए खुदा की इज्जत थी, खुदा के नाम की तमजीद थी, उसी का जलाल था और उसी की मर्जी पूरी हुई थी। और खुदा की मर्जी के साथ हम देखते हैं कि जब ये लोग नजराने ले आते हैं तो यहाँ पर भी अब फैसला ना मूसा करता है ना हारून करता है, बल्कि खुदा खुद जो है वो फैसला करता है कि कौन सा हदिया जो है वो किस जगह पर यूज किया जाएगा। तीसरी आयत में लिखा है, वो अपना हदिया 6 पर्दादार गाड़ियां और 12 बैल खुदावंद के हजूर लाए। अब ये जो
रईस थे, ये कोई आम मामूली लोग नहीं थे, मेरी और आपकी तरह जो है वो मिनिमम वेजेस पर जॉब करने वाले लोग नहीं थे, ये बड़े दौलतमंद लोग थे। और इसीलिए जब ये खुदा की हजूरी में नजराने लाए तो ये लिखा है पर्दादार अच्छी खूबसूरत गाड़ियां लेकर आए, और बैल, किसी को बैल देना जो है ये कोई आम सी बात नहीं हुआ करती थी। आज भी कोई अपना बैल किसी को नजर करे तो ये बहुत बड़ी बात है, और उस दौर में भी कोई अपना बैल किसी को देता था तो याद रखे ये जायदाद की तरह जो है ये दौलत में काउंट हुआ करते थे। तो इसी तरह इन रईसों ने जो है वो अपने दिल की खुशी से अपने दिल खोलकर खुदा की हजूरी में नजराने पेश किए। आज कई लोग अपने पास दौलत तो बहुत रखते हैं, लेकिन वो अपनी दौलत को जो इस्तेमाल करते हैं तो अपने जात पर जो है वो खर्च करने के लिए उनको शौक होता है, हम ब्रांड का कपड़ा पहने, हम इस जगह जाएं, हम इस जगह जाएं, जश्न मनाएं, अच्छे अच्छे रेस्टोरेंट्स में खाने खाएं, लेकिन खुदा की जात के लिए देने के लिए जो है वो बहुत कम लोग हैं जो जिनके पास दौलत होती है और वो खुदा को देना पसंद करते हैं। और बाइबल मुकद्दस के मुताबिक वो लोग नहायत ही खुशकिस्मत और मुबारक हैं जो अपनी दौलत में खुदा को शरीक करते हैं। सो हमारे पास कम है या ज्यादा है, हमें खुदा को देते रहना चाहिए, लेकिन अगर हमारे पास बहुत ज्यादा है तो फिर हमें जो है आम लोगों की तरह कम नहीं देना चाहिए, बल्कि जितना खुदा ने हमें दिया है उसका 10% तो देना ही चाहिए। वैसे भी जब हम खुदा की हजूरी में जाते हैं तो हमें हदिये जात जो है वो वैसे भी लेकर जाने चाहिए, कभी भी हमें खुदा की हजूरी में खाली हाथ नहीं जाना चाहिए। तो इन रईसों ने भी जो है वो अपनी औकात के मुताबिक, अपनी हैसियत के मुताबिक अपने दिल खोलकर दिल की पूरी खुशी के साथ खुदा की हजूरी में नजराने पेश किए। और लिखा है दो रईसों की तरफ से एक एक गाड़ी और हर रईस की तरफ से एक बैल था। इनको उन्होंने मस्कन के सामने हाजिर किया। अब जब ये अपने हदिया जात लेकर आए हैं तो ये मस्किन के सामने लेकर आए हैं उसको खुदा की हजूरी में, खुदा के काहिन के पास। लिखा है 4 आयत में, तब खुदावन ने मूसा से कहा, तू इनको उनसे ले ताकि वो खेमा इज्तिमा के काम में आए। अब खुदा क्या कहता है मूसा को कि ये नजराने जो लेकर आए हैं तू इनको ले रिसीव कर। और क्यों रिसीव कर? ताकि वो खेमा इज्तिमा के काम में आए। अब जो नजराने पेश किए जाएंगे वो जो है वो खेमा के काम आएंगे। उससे पहले हम पढ़ चुके हैं कि कौन सी कुर्बानियों का कौन सा हिस्सा जो है वो काहिन का हुआ करता था और उसके बेटों का हुआ करता था। लेकिन यहाँ जब इन नजरानों की बात की गई है तो ऐसा नहीं है कि किसी ने चर्च में कार डोनेट कर दी तो अब काहिन कहे कि ये तो मेरी कार हो गई है, मैं अपनी फैमिली को डिनर कराने के लिए लेकर जाऊंगा, मैं अपनी फैमिली को ये जगह क्लिफ्टन घुमाने के लिए लेकर जाऊंगा, पार्क घुमाने के लिए लेकर जाऊंगा। जो खुदा की हजूरी में दी गई चीज है वो खुदा के काम के लिए जो है वो इस्तेमाल की जाए। मेरी आंखों का वाकया है, एक फॉरेनर थी साउथ अफ्रीका से, उसने किसी पास्टर के बेटे को देखा कि वो यंग लड़का था बिल्कुल। उसने देखा कि बच्चा बड़ा काम करता है और बसों पे सफर करता है। उसने साउथ अफ्रीका से पाकिस्तान में उसे जो है वो पैसा भेजा और कहा कि एक कार खरीद ले, कार पर तू जो है वो मिनिस्ट्री का काम किया कर, खुदा की खिदमत किया कर। अब पादरी साहब का बेटा जो था वो टीन एज में था अपनी, और उसने समझा कि बड़ी खूबसूरत मुझे कार मिल गई है। उसने रोज का रोना बना लिया, अपने दोस्तों को बिठाता था, ले जाता था, घूमते फिरते थे, थोड़ी बहुत शराब भी पी लिया करते थे। तो इस तरह से उसने अयाशियों में उस कार को जो है वो यूज करना शुरू कर दिया। आहिस्ता आहिस्ता क्या हुआ कि उसके साथ बहुत सारे लड़के जो अयाशी में मिले थे उसमें से आधे ने फील करना शुरू किया कि यार पैसा तो खुदा के काम का आया है, ये क्या कर रहा है, ये तो हमें अलग सी पार्टीज करा के शराब भी पिलाता और सारा कुछ करता है। फिर उनके बीच में झगड़ा पड़ गया। कुछ अरसा गुजरा तो वो साउथ अफ्रीकन जो लेडी थी जिसने पादरी साहब के बेटे को पैसा भेजा था, उसने पादरी साहब के बेटे पर फिर जो है वो लीगली केस कर दिया कि मैंने जो चीज खुदा के काम के लिए दी है वो सिर्फ खुदा के काम के लिए है, उसे दूसरी चीजों में जो है वो इस्तेमाल ना किया जाए। तो खुदा जो है वो भी अपनी चीजों के लिए, अपने घर के लिए, अपने नाम पर दिए हुए गए पैसे की भी जो है वो गैरत रखता है। खुदा सिर्फ ये गैरत नहीं रखता कि मेरे लोग किसी दूसरे खुदा को ना माने, खुदा सिर्फ ये गैरत नहीं रखता कि मेरे लोग जो है वो हराम कारों में जाकर हराम कारियां ना करें, बल्कि खुदा कहता है कि जो चीज मुझे दी गई है वो मेरी है, फिर वो हदिया ही क्यों ना हो। खुदा कहता है कि जिस चीज को जैसे मैं इस्तेमाल करने के लिए कहूंगा वो वैसे ही इस्तेमाल की जाए। तो खैमा के लिए अगर कोई नजराने लेकर आता था तो खुदा कहता था कि वो खैमा के काम के लिए इस्तेमाल किए जाएं। आज चर्चेज में, मेरे और आपके, हमारे चर्चेज में जब हमारी कम्युनिटी के लोग
آج بھی گاڑیاں بھی ڈونیٹ کرتے ہیں, اچھی اچھی چیزیں بھی ڈونیٹ کرتے ہیں. تو آج بھی ہمارے چرچز کو یہ چاہیے کہ جو خدا کے کام کے لیے چیز ڈونیٹ کی گئی ہے, لازم ہے کہ اس کو خدا کے کام کے لیے جو ہے وہ یوز بھی کیا جائے. ہدیے کو کبھی بھی مس یوز نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ اگر کوئی کرتا ہے تو یہ کام وہ خدا کے خلاف گناہ کرتا ہے. اور خدا کا کلام بتاتا ہے کہ جو جان گناہ کرے گی سو مرے گی. اب یہاں پر اگر کوئی کہے کہ یہاں پر صرف ایک ہی گناہ کی بات کی گئی ہے, تو یاد رکھیں خدا کے نزدیک گناہ ہے. پھر وہ جھوٹ بول کر کیا جائے, چوری کر کے کیا جائے, بدگوئی کر کے کیا جائے, گناہ ہے. اور خدا کہتا ہے جو جان گناہ کرے گی سو مرے گی. سو موت سے بچے رہنے کے لیے مجھے اور آپ کو گناہ سے بچے رہنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے, پھر گناہ کسی بھی قسم کا کیوں نہ ہو. تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے جو ہے کہا کہ سارا کام جو ہے وہ خیمہ کے استعمال کے لیے ساری چیزوں کو کام میں لایا جائے, استعمال کی جائے. اور لکھا ہے آگے چل کے, تو لاویوں میں ہر شخص کی خدمت کے مطابق ان کو تقسیم کر دے. اب لاوی تھے جن کو خدا نے حکم دیا تھا کہ وہ خدا کے گھر کی خدمت کیا کریں گے, خدا کے گھر کی چیزوں کو لے کر ادھر سے ادھر موو کیا کریں گے. جب آگے جانا ہوگا تو لاوی ہی لے کر چلیں گے. تو خدا کہتا ہے کہ جو لوگ خدا کے گھر میں کام کریں گے یہ چیزیں انہی کے درمیان جو ہے وہ تقسیم کر دے. اب خادموں کا حصہ خدا آلریڈی جو ہے وہ الگ اناؤنس کر چکا ہے. یہ جو حصہ ہے اس میں خدا نے یہ نہیں کہا کہ یہ تو پاسٹر کو دے دے اور یہ اس کی ہو جائے گی, بلکہ جو کام کرتے تھے ان کو خدا نے کہا کہ ان کو دے دے, لیکن رہنمائی جو ہے وہ پاسٹر ہی کی رہنمائی میں ہوگی. ایسا بھی نہیں ہے کہ لاویوں کو دے دے اور لاوی اپنی مرضی سے جہاں مرضی استعمال کرتے پھریں. آگے چل کر ہم دیکھتے ہیں, لکھا ہے 6 آیت میں, سو موسیٰ نے وہ گاڑیاں اور بیل لے کر ان کو لاویوں کو دے دیا. اب لاویوں کو دے دی گئی. تو 7ویں آیت میں لکھا ہے, بنی جرسون کو اس نے ان کی خدمت کے لحاظ سے 2 گاڑیاں اور 4 بیل دیے. اور 8ویں آیت بیان کرتی ہے, اور 4 گاڑیاں اور 8 بیل اس نے بنی مراری کو ان کی خدمت کے لحاظ سے دیے اور ہارون کاہن کے بیٹے اتمر کے متحد کر دیے. تو اب یہ لوگ لاوی خدمت تو کرتے تھے خدا کی, لیکن یہ متحد تھے. جو خدمت انہوں نے کرنی تھی کاہن کے انڈر رہ کر کرنی تھی. تو اب لاوی ان گاڑیوں کو استعمال تو کریں گے, ان بیلوں کو استعمال تو کریں گے, لیکن کاہن کی مرضی کے بغیر, کاہن کے بیٹوں کی مرضی کے بغیر یہ بھی ہرگز انہیں جو ہے وہ یوز نہیں کر سکیں گے. آج ہمارے چرچ کی کمیٹیاں یہ نہ کہیں کہ چرچ میں یہ کسی نے گاڑی ڈونیٹ کر دی ہے تو ہم اپنی مرضی سے لے کے پھریں گے. یاد رہے ان کے لیے بھی جو کاہن کہے گا وہی ہوگا. کاہن ہی کو خدا نے اتھارٹی دی کہ چرچ میں ہونے والے سارے فیصلوں پر جو ہے وہی حکمرانی کرے. کاہن کے علاوہ خدا نے اور کسی کو اتھارٹی نہیں دی. سو یہ لوگ جو ہے ان کو ان کی خدمت کے لحاظ سے خدا نے بڑی راستی کے ساتھ جو ہے سامان کو ڈسٹریبیوٹ کرنے کا حکم دیا. اور پھر خدا نے ہیڈ جو ہے یہاں پر بھی کاہن ہی کو رکھا تھا. کاہن کے بیٹے کاہن ہی تھے اور وہی کاہن جو تھے ان پر حکمرانی کیا کرتے تھے, ان کو گائیڈ کیا کرتے تھے. اور آگے 9ویں آیت میں لکھا ہے, لیکن بنی کہات کو اس نے کوئی گاڑی نہیں دی کیونکہ ان کے ذمہ مقدس کی خدمت تھی, وہ اسے اپنے کندھوں پر اٹھاتے تھے. اب میں کہتی ہوں آج ہمارے چرچ کی کمیٹیوں میں اگر 10 لوگوں کو کچھ چیزیں بانٹ دی جائے اور کسی ایک کو نہ بانٹی جائے تو وہ ایک جو ہے وہ تو جا کر الگ چرچ ضرور کھول لے گا. یہاں پر لکھا گیا ہے کہ بنی کہات کے قبیلے کو جو ہے وہ کوئی گاڑی نہیں دی گئی تھی, کوئی بیل نہیں دیا گیا تھا, کیونکہ خدا نے جو ان کو خدمت دی تھی اس میں انہیں گاڑیوں کی ضرورت ہی نہیں تھی. تو یہاں پر بنی کہات نے جو ہے وہ خدمت کرنا چھوڑ نہیں دی. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ خدا تو نے ان دوسرے قبیلوں کو تو ایک کو 4 گاڑیاں بانٹ دی, ایک کو 2 گاڑیاں بانٹ دی, ہمیں ایک بھی نہیں دی, ہم نہیں تیری خدمت کریں گے. یہاں پر اس کے بعد بھی کہاتی جو ہے انہوں نے خدا کے فیصلے کو قبول کیا اور اپنی خدمت کو وفاداری کے ساتھ, باقاعدگی کے ساتھ استعمال کرتے رہے. میں اور آپ, ہم خدا کی حضوری میں اگر کوئی کام کرتے ہیں, کوئی خدمت کرتے ہیں, تو ہم کسی پاسٹر پر کوئی احسان نہیں کرتے, اپنے چرچ پر کوئی احسان نہیں کرتے, اور سب سے بڑی بات ہم خدا پر کوئی احسان نہیں کرتے. خدا نے ہمیں اپنی خدمت کے لیے چنا ہے, یہ ہمارے لیے بڑی بات ہے, برکت کی بات ہے. ہم اس لائق ہی نہیں کہ ہم اس کو باپ کہہ کر پکاریں, اس کی خدمت کرنا تو بہت دور کی بات ہے.
تو اس نے مجھے اور آپ کو اگر اعزاز دے دیا ہے کہ ہم روحوں کو بچائیں، ہم کلام کی خدمت کا کام کریں، تو ہمارے لیے یہی بہت بڑی بات ہے۔ اب ہمارے پاس گاڑی ہے یا نہیں ہے کوئی بات نہیں، خداوند کہتا ہے کہ تھوڑے میں وفادار رہ، اور جو تھوڑے میں وفادار رہتے ہیں خدا آگے چل کر فیوچر میں چل کر اسے زیادہ بھی ضرور دیتا ہے۔ کئی بار ہماری آزمائشیں ہوتی ہیں، ہمیں تھوڑے میں وفادار رہنا ہوتا ہے، اور فیوچر میں چل کر جب ہم اپنی آزمائش کو پاس کر لیتے ہیں تو خداوند ہماری زندگی میں خوبصورت جو ہے وہ ٹیسٹمنی بنا دیتا ہے۔ آگے چل کر لکھا ہے 10ویں آیت میں، اور جس دن مذبح مسا کیا گیا اس دن وہ رئیس اس کی تقدیس کے لیے ہدیے لائے، اور اپنے ہدیوں کو وہ رئیس مذبح کے آگے لے جانے لگے۔ اب یہ ہدیے لائے، رئیس جتنے ہدیے لائے، انہوں نے کیا کیا کہ ہم جو ہدیے لائے ہیں آگے چل کر ہم ان کو مذبح کے پاس لے کر جائیں۔ لیکن 11ویں آیت میں لکھا ہے، تب خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ مذبح کی تقدیس کے لیے ایک ایک رئیس ایک دن اپنا ہدیہ گزرانے۔ اب یہاں پر ساری چیزوں میں ہم خدا کے لیے جتنا کچھ کرتے ہیں خوشی سے کرتے ہیں، ہمیں ان ساری چیزوں میں خدا کی حضوری، خدا کے گھر کی تقدیس کا جو ہے بڑا خیال کرنا چاہیے، تقدس کا بڑا خیال کرنا چاہیے۔ کئی لوگ گانے کے اتنے شوقین ہوتے ہیں، ان کو شوق ہوتا ہے کنونشن ہو رہی ہے، ہمیں گیت گانے کا موقع ضرور دیا جائے۔ پادری صاحب سے پہلی ہفتہ لڑنا شروع کر دیتے ہیں، پادری صاحب اونوں پچھلی ورا موقع دیتا سی، ایت کا منو موقع چاہیے۔ وہ پرستش کا تقدس، خدا کی حضوری کا تقدس جو ہے کوئی بھی نہیں ہوتا۔ عبادت شروع ہوتی ہے، ایک بندہ گیت گاتا ہے، تھوڑی دیر بعد وہ اتر جاتا ہے، دوسرے کو باری دے دی جاتی ہے، جی اب اس کی باری ہے، اب یہ گیت گائے گا، پھر وہ گیت گا کے اتر جاتا ہے، تیسرے بندے کو چڑھا دیتے ہیں، وہ گیت گاتا ہے، تو لوگوں کا آنا جانا لگا رہتا ہے، کوئی ورشپ کا تقدس نہیں ہوتا، خدا کی حضوری کا کوئی تقدس نہیں ہوتا۔ خدا کہتا ہے میری حضوری میں آنا ہے، میری حضوری کے تقدس کو بحال رکھو، خوشی سے نذرانے لے کر آتے ہو، بہت اچھی بات ہے، خدا خوشی سے دینے والوں کو قبول کرتا ہے، لیکن خدا یہ اجازت نہیں دیتا کہ میرے گھر کے تقدس کا ستیہ ناش کر دو اور اپنی تم شو بناتے پھرو، اپنا نام کماتے پھرو، عزت کماتے پھرو، شہرت کماتے پھرو، جی لوگ کہیں کہ اس نے سب سے اچھا گیت گایا۔ آج ورشپرز میں بہت زیادہ ٹرینڈ یہ ہو گیا ہے، اسٹیج پر چڑھ کے تو مائک پکڑ لے اور بڑے روح کے مسا میں گا رہے ہوتے ہیں، اترتے ہیں اور پھر جج کر رہے ہوتے ہیں کہ میں نے اس ورشپر سے زیادہ اچھا گیت گایا ہے، اس ورشپر نے یہاں پر یہ غلطی کی تھی اور میں نے اس چیز کو بڑی خوبصورتی سے پیش کیا ہے۔ خدا جو ہے ان چیزوں کو پسند نہیں کرتا۔ اگر آپ ورشپر ہیں تو آپ خدا کا شکر کریں، خداوند کے نام کو جلال دیں، اس کے لیے آپ اگر ورشپ کر رہے ہیں تو خدا پر کوئی احسان نہیں کر رہے، پادری پر کوئی احسان نہیں کر رہے، اور جماعت پر بھی کوئی احسان نہیں کر رہے۔ اگر آپ خدا کے ساتھ چلتے ہیں تو آپ اپنی ذات پر احسان کر رہے ہیں، کیونکہ آپ اپنی جان کو موت سے نکال کر زندگی میں داخل کرنے کے لیے خدا کے ہاتھ میں دے رہے ہیں۔ تو اگر کوئی خدا کے ساتھ چلتا ہے تو وہ خدا پر احسان نہیں کرتا، وہ اپنی ذات پر جو ہے وہ احسان کرتا ہے، اور اس کے لیے یہ احسان اگر خدا نے ہمیں کرنے کا جو ہے وہ فضل بخش دیا ہے تو اس حالت میں بھی، اس صورت میں بھی ہمیں خدا کی شکر گزاری کرنی ہے، نہ کہ ہم دوسروں کو نیچا دکھاتے پھریں، اپنے آپ کو اونچا دکھاتے پھریں اور کہیں جی انہوں نہیں پتا میں بڑی چیزاں ویکھ لانگا، ایک بڑا چڑھ جاؤں گا، لگ پتا جائے گا میں کی چیزاں۔ تو خدا کیا چیز ہے، ہمیں خدا کو پیش کرنا ہے، اپنی زندگی میں خدا کو پیش کریں، باہر جائیں دوسروں میں بھی خدا کو پیش کریں۔ میں اور آپ، ہماری کوئی اوقات نہیں، ہم خاک ہیں، ہمیں خاک میں ہی لوٹ جانا ہے، اس کے علاوہ میرا اور آپ کا کوئی فیوچر نہیں، کچھ نہیں۔ اگر یسوع کا خون ہمیں نہ بچائے تو کچھ نہیں۔ میں اور آپ اگر شاہی کاہنوں کا فرقہ کہلاتے ہیں تو وہ یسوع کے خون کے وسیلہ سے۔ میں اور آپ اگر فیوچر میں چل کر ہمیشہ کی زندگی میں داخل کیے جاتے ہیں تو وہ خداوند یسوع کے خون کے وسیلہ سے۔ میں اور آپ اگر آسمان کی بادشاہی میں داخل کیے جاتے ہیں تو وہ یسوع کے خون کی وجہ سے۔ اگر یسوع کیل نہ ٹھکواتا ہاتھوں پیروں میں، اگر یسوع اپنے بدن پر کوڑے نہ کھاتا، اگر وہ اپنے خون کا قطرہ قطرہ پیش نہ کر دیتا میرے اور آپ کے لیے، تو میں اور آپ کبھی ہم خدا کو باپ کہہ کر پکار نہیں سکتے تھے۔ لوگ تو اپنے بچوں کو، اپنی اولاد کو قربان کر دیا کرتے تھے۔ اپنی اولاد کے ساتھ محبت کیا ہوتی ہے جو ماں باپ ہیں وہ جانتے ہیں۔ اگر ہمارے بچے کے ہاتھ پر ذرا سا کٹ لگ جائے تو ہماری جان نکل جاتی ہے کہ ہمارے بچے کو درد ہوئی ہے،
تکلیف ہوئی ہے، تو خدا نے ہم سے کتنی خوبصورت محبت کی کہ اس نے اپنے بیٹے کو قربان کر دیا، اس کے خون کا ایک ایک قطرہ بہا دیا تاکہ میں اور آپ ہم موت سے نکال کر زندگی میں داخل کر دیے جائیں۔ سو خدا نے آپ سے بڑی خوبصورت محبت کی ہے، مجھ سے بڑی خوبصورت محبت کی ہے۔ ہمیں اس محبت کے موافق جو ہے کبھی بھی اپنے اوپر غرور گھمنڈ نہیں کرنا، فخر کرنا ہے تو یسوع کی صلیب پر کرنا ہے، یسوع کے کفارے پر کرنا ہے، کیونکہ اسی کے کفارے سے میں نے اور آپ نے ابدی زندگی پائی ہے، وہ نہیں تو میں اور آپ ہم کچھ بھی نہیں ہیں۔ سو خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو ہم سب کو بہت برکت دے۔ جیسے میں نے شروع میں پہلے بتایا تھا کہ کل جب ہم بائبل ریڈنگ کریں گے تو کل ہم اس کی تقریباً 12ویں آیت سے لے کر اور 89 ورس تک ریڈنگ کریں گے۔ کل ہمارے پاس بہت زیادہ ایکسپلینیشن نہیں ہوگی، کل ریڈنگ بہت زیادہ ہوگی۔ میں آپ سب کو انکریج کروں گی، ریڈنگ ہے، ریڈنگ سے بور نہ ہوا کریں، خداوند کا کلام ہے، اس کو ضرور سیکھا کریں۔ آپ آئیے گا، دوسروں کو بھی لائیے گا اور ریڈنگ کو مس نہ کیجیے گا۔ سو ابھی ہم اپنے سروں کو جھکائیں گے اور دعا کریں گے، اور اس سے پہلے میں دعا کروں آپ سب سے گزارش کرتی ہوں، آپ کے پاس کوئی بھی پریئر ریکویسٹ ہے تو آپ نیچے کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ آئے ہم سب دعا کریں گے۔ ہاللویا ہاللویا، پیار سے بھرے زندہ آسمانی باپ، اے لشکروں کے رب، اے یہوہ یری، میں تیرے پیارے بیٹے اپنے پیارے خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام میں تیرے قدموں میں آتی ہوں، تیری شکر گزاری کرتی ہوں، تیری تعریف، تیری تمجید، تیری ستائش کرتی ہوں خداوند، آج کے اس وقت کے لیے جو تو نے ہمیں بخشا تاکہ ہم تیرے پاک کلام کو پڑھ کر سن کر اس سے برکت حاصل کر سکیں۔ خداوند جتنے لوگوں نے میرے ساتھ آ کر جوائن کیا ہے تیرے کلام کو سننے کے لیے، خداوند ان تمام لوگوں پر اپنا ہاتھ بڑھا، ان کے گھرانوں پر اپنا ہاتھ بڑھا۔ خداوند تو اپنے لوگوں کے روٹی پانی میں، کاروبار میں، ہر چیز میں برکت کو کثرت سے انڈیل، تاکہ تیرے لوگ ہمیشہ تیری حضوری میں آگے بڑھتے چلے جائیں، تیری حضوری میں شادمان رہیں، اور تیرے لوگوں کو کبھی کسی چیز کی خداوند کوئی کمی نہ ہونے پائے۔ خداوند وہ تیرے تمام لوگ جو ہر روز تیرے کلام کو سنتے ہیں، سیکھتے ہیں، خداوند تو اپنے لوگوں کو یہ بھی توفیق دے کہ اس کلام کو دوسروں کے ساتھ شیئر کیا کریں، دوسروں کو بھی خداوند تیرے کلام کی خوبصورت باتیں بتایا کریں، اور خداوند جو میرا اور ان تمام لوگوں کا مسیحی ہوتے ہوئے فرض بنتا ہے کہ دوسروں کو موت سے نکال کر زندگی میں داخل کر سکیں، خداوند تو میرے اور اپنے ان تمام لوگوں کے لیے یہ ممکن بنا کہ ہم حقیقی طور پر ان باتوں کو اپنے صرف لبوں سے نہ کہیں بلکہ ان پر ریئیکٹ کر سکیں، اور ہماری اس خدمت کے وسیلہ سے حقیقتاً خداوند بہت ساری روحیں جو ہے وہ نجات کے تک کے پاس آ سکیں۔ خداوند جتنے لوگوں نے اس ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں اپنی اپنی درخواستیں لکھی ہیں، میں تیری بندی ہوتے ہوئے تیرے لوگوں کی تمام درخواستوں کو تیرے سامنے پیش کرتی ہوں۔ خداوند جب تو نے کفارہ دیا تو وہ کفارہ جو ہے ہماری روح اور بدن دونوں کے لیے تھا، اسی کفارے کے وسیلہ سے خداوند تو اپنے لوگوں کو تمام طرح کی بیماریوں سے، دکھوں، تکلیفوں، پریشانیوں سے آزاد کر تاکہ تیرے لوگ آزاد ہوں، تیری شکر گزاری کریں، تمام قسم کا خداوند بھانج پن شادی شدہ عورتوں کے بیچ کی زندگیوں سے جاتا رہے، اور خداوند تیری بیٹیاں جو تیری قوم کی بیٹیاں ہیں ضرور اولاد والی بنے اور تیری شکر گزاری کریں، تیرے نام کی گواہی دیں۔ جو لوگ بے روزگار ہیں خداوند ضرور ان کے گھرانوں سے بے روزگاری جائے، غربت جائے، اور تیرے لوگ خداوند تیری حضوری سے سب کچھ حاصل کریں اور تیری حضوری میں ہی اس کو نظر کر سکیں۔ خداوند میں تیرے تمام خادموں کو، مقدسین کو، پاکلیسیاؤں کو، پرستاروں کو تو بھی تیری حضوری میں یاد کرتی ہوں۔ تو ہر ایک پر اپنا ہاتھ بڑھا، سب کو برکت دے خداوند، تو سب کو اپنی پناہ میں لے، اپنے جلال، اپنی گواہی کے لیے اور زیادہ سب کو کثرت سے استعمال کر۔ مجھ پر اپنا ہاتھ بڑھا، دا وے آف ہیون فیس بک پیج پر اپنا ہاتھ بڑھا، اپنے جلال کے روحوں کی نجات کے لیے اور زیادہ کثرت سے استعمال کر۔ بنی اسرائیل پر تیری برکت، تیری سلامتی ہو، اور ہم سب پر بھی تیری برکت اور سلامتی ہمیشہ ہوتی رہے۔ مسیح یسوع کے نام میں یہ دعا مانگتی ہوں، آمین۔ خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں شریک ہوں گے۔ آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہیں، آمین آمین۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، آپ سب کو برکت دے۔ میرے ساتھ ہر روز آن لائن آ کر خداوند کے کلام کو سننے کے لیے آپ سب کا بہت زیادہ شکریہ۔
اس کلام کو جگہ جگہ شیئر کرتے رہیں تاکہ ہم سب کے وسیلہ سے انجیل کی منادی کثرت سے ہو سکے. سو کل پھر خداوند نے چاہا تو ضرور دا وے آف ہیون فیس بک پیج پر ہم اسی طرح آن لائن آ کر خداوند کے کلام کو سیکھیں گے. آپ خود بھی آئیں، دوسروں کو بھی دعوت دیں. پاکستان کے صبح 7 بجے، انڈیا کے صبح 7:30 بجے اور کینیڈا ٹورانٹو ٹائم کے مطابق رات کو 10 بجے. سو خداوند آپ سب کے ساتھ ہو. آمین.